बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। मोमिनीन कराम, मुहर्रम अल हराम आता है तो जहन में काफ़ी सवालात उठते हैं। उनमें से एक जंजीर ज़नी, कमा ज़नी, खूनी मातम, इसके बारे में एक वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने मराज उज़ाम की आरा बताई थी और उनके इस्तदलाल की कुछ रिवायात बताई थी और जवाज़ के और अदम जवाज़ के फतवे बताए थे, जिस पर पढ़े लिखे तबके ने मुझे बहुत बुरा भला कहा। और मैं हैरान होता हूँ कुछ मौलवी साहबान पर भी जो मेरी तरह बहुत कम पढ़े लिखे हैं और फिर वो अपनी अक्ल और दिल से फ़ैसला करके अगले पर अल्फाज की इतनी बरसात कर देते हैं कि फिर उनको भी पता नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं। तो यही एक जहन में आया कि फिर अब मज़ीद एक वीडियो अपलोड करके उन सब को वो इस्तदलाली चीज़ें दे दें कि फिर आप अपने जहन से फ़ैसला कर लें, अपने दिल से फ़ैसला कर लें कि हम गलत थे, या कम अज़ कम एहसास हो उनको कि हम गलत थे। ना हो तो उनकी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन इंशाअल्लाह हुज्जत तमाम कर रहे हैं हम। जंजीर ज़नी, कमा ज़नी, खूनी मातम और शर्ट उतार के, कमीज़ उतार के इस मातम पर मराज उज़ाम की क्या राय है और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने ये अमल किया था या नहीं किया था। कुछ एतराज़ात हैं, कुछ सवालात हैं। हमने कहा था कि जी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तरफ से खूनी मातम का कोई इस तरह नहीं है अथेंटिक कि कोई ख़ुद अहले बैत ने खून निकाला हो या किसी को हुक्म दिया हो, लेकिन शरीयत का ये हुक्म है कि जब तक आपको किसी चीज़ के हराम होने का इल्म, यकीन या पता ना हो, उस वक्त तक वो आपके लिए हलाल है। ये कैदा कुलिया है। उस कैदे कुलिया के तहत जंजीर ज़नी हलाल है, जायज़ है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। इस पर फिर सवाल किया गया जी ये कब से है, तो इसके बारे में एक तारीख़ भी बता दें कि इमाम अलैहिस्सलाम ने, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ख़त लिखे थे यमन की तरफ, बसरा की तरफ और बहरैन की तरफ। वहाँ के जो शिया थे उनको बुलाया था कि आइए हम करबला की तरफ निकल रहे हैं और मेरी नुसरत कीजिए। तो काफ़िला बहरैन बसरा से गुज़रा, बसरे के मोमिनीन भी साथ हुए और करबला जब पहुँचे तो 9 दिन गुज़र चुके थे, यानी 19 मुहर्रम अल हराम को ये काफ़िले पहुँचे, फ़ौजी पहुँचे मौला का साथ देने के लिए। आके पता चला मौला शहीद हो चुके हैं। बनु असद के लोगों के साथ मिलकर फिर कब्र पे इन लोगों ने अपनी तलवारें निकाल के अपने सरों पर मातम किया था और खून निकाला था। इस चीज़ को ज़िक्र किया है नासिख़ तवारीख़ में मुहिब्बुद्दीन तबरी ने सफ़ा नंबर 272 पर। इसके बाद किसी मासूम अलैहिस्सलाम ने इस चीज़ से मना नहीं किया कि आपका ये फ़ेल गलत है। तो जब ये मासूम किसी चीज़ को गलत ना कहें, उनके दौर में वो चीज़ हो जाए, तो इसका मतलब है कि वो इस चीज़ पर राज़ी हैं या ये काम हलाल है। इस चीज़ को अगर आप नहीं मानते कोई हर्ज नहीं। इसके बाद फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ज़ख्मी होते हैं तो एक रिवायत है वैसे करनी और अहले सुन्नत के नज़दीक एक और सहाबी का नाम लिया जाता है, उन्होंने अपने दांत तोड़ लिए थे। तो लोग कहते हैं जी इसकी भी सनद दुरुस्त नहीं है या ये वाक़या मुस्तनद नहीं है। ठीक है जी, इसको भी अगर आप ना माने। इसके बाद रिवायत है बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने अपने पेशानी मारी थी जब मौला के कत्ल के सदमे में, तो उनका खून निकल आया था। इस चीज़ को भी लोग नहीं मानते। ये रिवायत भी बिहारुल अनवार और दीगर कुतुब में मौजूद है, इसका हवाला भी हम दे चुके हैं। इसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम के दौर में, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के दौर में एक मोमिन ने मसाइब मौला हुसैन में उठकर अपने सर को दीवार में मारा और खून निकल आया, तो मौला ने उसे गलत या बुरा भला नहीं कहा। ये रिवायत भी मौजूद है। इन चीज़ों को आप नहीं मानते। ये वो चीज़ें हैं, वो इस्तदलाल है जो मराज उज़ाम ने किया है, और उन्होंने इस जवाज़ की चीज़ को कि जवाज़ जायज़ है, इसको मद्देनज़र रखते हुए ये रिवायात भी आप पेश की है। आप इस चीज़ को अगर नहीं मानते, कहते हैं गलत है, मुस्तनद नहीं है, फ़लाँ है फ़लाँ है। इसके बाद आप सवाल करते हैं कि जी अगर ये अमर महबूब होता तो इमाम खुद क्यों नहीं करते। तो यहाँ आपसे गुजारिश है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने तो जलूस भी नहीं निकाले थे,
मातमी दस्ते भी नहीं निकाले थे, फिर हम सब निकालना छोड़ दें, फिर हुसैन हुसैन करना छोड़ दें, जिससे हुसैनियत का प्रचार हुआ, जिससे शियत फैली। तो ज़रूरी नहीं है कि हर वो काम जो अहले बैत करें वही हमारे लिए करना जायज़ है, बाकी हराम हो गया, ऐसा नहीं है। अहले बैत अलैहिस्सलाम तो काफ़ी अरसा ज़ालिमों के शिकंजे में रहे हैं। उनके बस में मजलिस होती करवा लेते, नहीं तो घर में चांदा साहब को पर्देदार ख़वातीन को बिठा के मजलिस कर लेते थे। इसके बाद जी आप कहते हैं कि जी इस पर हराम की दलील नहीं है, लेकिन शरीयत ये तो कहती है आप अपने आप को नुकसान ना पहुंचाओ। तो ठीक है जी, अपने आप को नुकसान ना पहुंचाएं, तो फिर मातम करना भी खुद को नुकसान पहुंचाना है, मजलिस में भी जाना खुद को नुकसान पहुंचाए, क्योंकि वहाँ धमाके भी हो रहे हैं, कत्ल गारत भी हो रही है, शियों को मारा जा रहा है, और ख़ुद मजलिस पढ़ते हुए काफ़ी खुतबा बेचारे हार्ट अटैक हो जाता है, वो शहीद हो जाते हैं, तो उनको मजलिस पढ़ना छोड़ देनी चाहिए। इसी तरह मातम करते हैं, खून तो निकल आता है मातमियों का, फिर उनको मातम भी नहीं करना चाहिए। खुद को नुकसान पहुंचाना, तो हर वो चीज़ जो खुद को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है वो हराम नहीं है शरीयत में। जिस तरह आप हज पे जाते हैं, हज पे आप गए, आपको पता है भगदड़ मचती है हर साल, और सऊदी हुकाम भी बाज़ औक़ात बंदों को कत्ल करवा देते हैं, जिस तरह वाक़या हुआ था, करेनों के ज़रिए ट्रकों पर लाशें डाली गई थी, तो फिर आप हज करना भी छोड़ दें। तो ऐसा हर अम्र जिस पे आपको ज़रर का ख़दशा हो वो हराम नहीं है शरीयत में। और ये वो अम्र है हुसैनियत, हुसैनियत का प्रचार, जिसमें अहले बैत अलैहिस्सलाम ने जायज़ करार दिया है किस चीज़ को, कि आप बुका भी कर सकते हैं, जज़ा भी कर सकते हैं। और जज़ा का माना हम बता चुके हैं, जज़ा से मुराद है कि बाल नोचना, अपने ऊपर अपने आप को मारना पीटना, इसमें कोई इश्काल नहीं है, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम पर आप ये कर सकते हैं। तो इसमें मराज उज़ाम कर फरमाते हैं कि जज़ा में अगर खून भी निकल आता है या आप खूनी मातम करते हैं तो ये जायज़ है। ये तमाम चीज़ें हमने ज़िक्र की। इसके बाद बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का मौला सज्जाद को कहना कि आप ख़ुद को इतना ज़्यादा तकलीफ़ देते हो, तो आप ऐसा क्यों करते हो? तो मौला कहते हैं मेरे बस में नहीं रहता। तो यहाँ भी हुसैनियत में जिस तरह जनाब आबे से शाकरी मौला के सहाबी हैं, मौला हुसैन के, उन्होंने अपनी दिरा उतार के फेंक दी थी, तो एक शख्स ने कहा, एक सहाबी ने, हल जुननत या आबिस, क्या आबिस आप मजनू हो गए, दीवाने हो गए? तो वो फरमाते हैं कि हुब्बुल हुसैन जन्ननी, कि मोहब्बत हुसैन ने मुझे दीवाना कर दिया। तो वो भी तो उन्होंने दरा उतार के जो फेंकी थी, तो वो खुदकुशी के मुतरादिफ है कि जी अभी वो कत्ल कर दिए जाएंगे। खुदकशी इस्लाम में जायज़ नहीं है, लेकिन खून बहाने के बारे में शरीयत ने ये चीज़ें बताई हैं, जिसको मद्देनज़र रखते हुए मराज उज़ाम ने इनको जायज़ करार दिया। फिर हमने फतवे बताए थे कि ये फतवा इस तरह है, ये फतवा इस तरह है। फिर हमने कहा कि आयतुल्लाह सिस्तानी खामोश हैं इस मसले में। जब एक मर्जे उस मसले में खामोश हो जाए तो आप असालत की तरफ जा सकते हैं। कायदा कुलिया है, असूली कुलिया है कि जब आपको किसी चीज़ के हराम का पता ना हो तो वो आपके लिए हलाल है, और जब एक मर्जे खामोश हैं तो आप इस हालत की तरफ जा सकते हैं और आपके लिए जायज़ है तदबीर करना। लेकिन अगर आप इस तरफ भी नहीं जाते, आप किसी दूसरे मर्जे की तरफ रजू करते हैं, तो फिर ये यहाँ मुझे ज़बरदस्ती कहा गया और सख्त अल्फाज से कि जी नहीं, फिर वली फ़कीह का अमर आपके लिए ज़रूरी है मानना। तो गुजारिश है वली फ़कीह जनाब किबला आयतुल्लाह आगा रहबर दाम ज़िल्लो, एहतराम है उनके लिए, उनका एहतराम है, उनके कदमों की खाक हमारे आंखों का सुरमा। लेकिन आप जो मुतशद्दिद हजरात हैं, आप मर्जे को गालियां दिलवाते हैं, उनको पता ही नहीं है आप लोग क्या कर रहे हैं। और आयतुल्लाह नासिर मकारिम शिराजी उनके राइट हैंड मर्जे मुजतहिद मुसल्लम मुजतहिद जो ईरान में मौजूद हैं, उनका कौल बताता चलूँ, और उनकी ओरिजिनल वेबसाइट इस्तफ्ताआत की, उसका भी लिंक दे दूंगा, वहाँ जाके सर्च कर लीजिएगा। जो लित्तर उठा के, यानी कि जो छितरोल के लिए फिर रहे हैं, जिनको कोई मौलवी ऐसा जाकिर कोई भी मिल जाए कि जिसने कोई ऐसी बात की है जो उनके नज़रियात के ख़िलाफ़ है, और उसकी छितरोल वो शुरू कर देते हैं। तो आपके लिए गुजारिश है, आगा मकारिम शिराजी का फतवा पढ़िए। उनके नज़दीक सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई वली फ़कीह हैं फ़कत ईरान के, क्योंकि ईरान की शूरा लुजना कमेटी ने उनको मुंतखब किया है, और उनकी विलायत जो है बाकी ममालिक पर नहीं साबित। आपको लिंक भेज दूंगा, खुद तहकीक करें। यही चीज़ हमने कही, तो उन्होंने कहा जी वली फ़कीह विलायत फ़कीह का कंसेप्ट इसे पता ही नहीं है। ठीक है, मुझे पता नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए क्या है। इसके बाद फिर मैं थोड़ी सी और चीज़ें जिक्र करता चलूँ कि किन मराज उज़ाम ने इस चीज़ को जायज़ करा दिया। इससे पहले, जंजीर से पहले,
کما سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ مراجع عظام نے شرط لگائی ہے کہ آپ خودکشی کی طرف نہ جائیں، خودکشی نہیں کرنی چاہیے۔ پھر کہا جی، پھر کسی نے، ایک مولوی صاحب نے مجھے کمنٹ کیا کہ آپ پھر ننگے ہو کر پھر آپ بھی جو ہے زنجیر لگایا کرو، تو خدا را تھوڑا سا فکر کر لیا کریں، بات کرتے ہوئے شرعی بات کیا کریں۔ ایک تو پہلی بات یہ کہ ایک بابا جی نے کہا کہ جی ننگے ہوتے ہیں اور ننگے ہونا جو جائز نہیں اور حضرت عبد المطلب نے حرام قرار دیا تھا، تو میں آپ کو استفتاءات بتا دوں، آیت اللہ سستانی باقی دیگر تمام مراجع عظام جن کے نزدیک مرد بغیر شرٹ کرتے کے فقط شلوار یا ایک کھلا انڈر ویئر اس نے پہنا ہوا ہے، اس کی نماز بھی ٹھیک ہے، اور جب وہ نماز پڑھ رہے اسے خاتون مسجد میں ہو، گھر میں ہو، پھر اسے نہیں دیکھ سکتی، نماز کی حالت میں بھی خاتون پر پردہ ہے، خاتون پر پردہ واجب ہے، ہم بارہا کہہ چکے ہیں۔ اور مراجع عظام کا فتویٰ اٹھا لیجیے، آیت اللہ سستانی کی توضیح المسائل میں 774 نمبر فتویٰ ہے، اس میں آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح دیگر اکثریت مراجع عظام تقریباً آیت اللہ خامنائی اور آغا مکارم کہتے ہیں کہ جی جہاں خواتین ہوں وہاں آپ اس چیز کو انجام نہ دیں یا اجتناب کریں، لیکن باقی تمام مراجع عظام کے نزدیک آپ شرٹ اتار کے آپ ماتم بھی کر سکتے ہیں، ویسے بھی گھوم پھر سکتے ہیں، آپ کے لیے حرام نہیں ہے، لیکن ایک ادبی تقاضا ہے کہ ویسے آپ نہ گھومے پھریں۔ اور جب مومنین شرٹ اتار کے ماتم کر رہے ہوتے ہیں تو وہاں خواتین کیوں ٹھہری ہوتی ہیں؟ یہ خواتین کی غلطی ہے، ماتمی دستہ ہے، جلوس عزاداری کریں۔ دوسرا پھر یہاں کہا جاتا ہے جی بیبیاں تشریف لاتی ہیں مجلس میں اور ماتم داری میں، اور یہ لوگ ماتم کر رہے ہوتے ہیں، بیبیوں کو پتہ ہے کہ کہاں ٹھہرنا ہے اور کہاں نہیں ٹھہرنا، اگر بیبیاں تشریف بھی لاتی ہیں، مومنات سے گزارش ہے کہ وہاں نہ ٹھہرا کریں۔ اور دوسرا بیبیوں کے بارے میں یا بی بی سلام اللہ علیہ کے بارے میں کہ وہ مجلس میں تشریف لاتی ہیں اور ان کا ایک پردہ اور ان کا ہر چیز کا اہتمام ہوتا ہے، وہ ایسے نہیں ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک مردوں کے مجمع میں آ کے کہیں ٹھہر گئیں۔ بی بی سلام اللہ علیہ اور اہل بیت علیہ السلام ہمیں ہر وقت دیکھ رہے ہیں، ان کو وہ شریعت کے بانی، ان کو پتہ ہے شریعت کیا ہے۔ آپ ایک فتویٰ مسلط کریں جی ننگے ہو کے، خدا کا خوف کریں، ننگا ہونا اور بات ہے، شرٹ اتارنا اور بات ہے۔ ننگے ہو کے، ننگے کو معنی ہے عریانی، آپ عربی بہتر سمجھتے ہیں، جب آپ ننگا کہہ رہے ہیں، آپ بزرگ ہیں، آپ کہہ رہے ہیں ننگا ہونا، تو آپ کا ننگے سے مراد عربی میں کیا ہے؟ آپ تو پھر فقہ کی بھی جو ہے وہ سپیڈ لگا دیتے ہیں کہ جی فقیہ بن رہے ہیں، 50 سال 30 سال فقہ پڑھ رہے ہیں اور نظریات کو باطل کر رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں، آپ خود اپنا فتویٰ لاگو کر رہے ہیں۔ دست بستہ گزارش ہے، دست بستہ گزارش ہے، مراجع عظام کے فتوے کو نقل کریں، آپ کی یہی ذمہ داری، ہم بھی یہی ذمہ داری ادا کریں۔ چھوٹا سا طالب علم، چھوٹا سا، لیکن کوئی بات آپ کو غلط لگتی ہے، علماء سے بھی، طالب علموں سے بھی، عوام سے بھی گزارش ہے، اس کی دلیل مانگے۔ کسی کو گالی دینا، کسی کو سب و شتم کرنا، اس کا پھر آپ نے حساب خود دینا ہے۔ ننگے ہونا اور بات ہے، عریان اور ننگا ایک ہی لفظ ہے، عربی میں عریانی کہتے ہیں، اردو میں ننگا کہتے ہیں۔ ننگے سے مراد ہے پورا جسم ننگا ہو جائے، اور نیم عریانی یہ ہے کہ آپ نے مثلا کہ یہ خواتین کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، مرد کے لیے نیم عریانی کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا، کیونکہ اس کا پردہ ہی اس کی شرمگاہ ہے۔ اور مرد کے لیے مجھے کہا گیا جی تم مارو دکھاؤ فلاں، میں الحمدللہ ہر سال زنجیر زنی کرتا ہوں، وہاں کرتا ہوں جہاں مجھے ماحول سازگار نظر آتا ہے، نہ ویڈیو بناتا ہوں، نہ اس کی میں تشہیر کرتا ہوں، اور نہ مجھے شوق ہے، یہ بھی اس لیے بتایا کہ ان لوگوں کا اعتراض ختم ہو جائے، باقی کرتے ہیں تو ان کی مرضی۔ اور خواتین کی ذمہ داری ہے ماتمی دستوں جلوسوں میں جہاں شرٹیں اتاری ہوئی ہیں، زنجیر زنی ہو رہی ہے، انہیں نہیں دیکھنا چاہیے۔ ویسے بھی عمومی ٹی وی پر بھی کسی مرد نے شرٹ اتاری ہوئی ہے، ریسلنگ کی ویڈیو ہے، کچھ بھی ہے، خواتین کے لیے جائز نہیں ہے دیکھنا۔ یہ خاتون کا پردہ ہے، خاتون کے لیے ایک پردہ اسلام نے مقرر کر دیا۔ ننگا ہونا اور بات ہے، اپنی اصلاح فرما لیں، اور شرٹ اتارنا اور بات ہے، مرد کے لیے جائز۔ اور مراجع عظام آیت اللہ سستانی سمیت آیت اللہ خوئی، آیت اللہ خامنائی، دیگر آیت اللہ وحید خراسانی، آیت اللہ جواد تبریزی، آیت اللہ بہجت، جن مرجع کا آپ فتویٰ اٹھا لیں، ان کے نزدیک شرٹ اتارنے میں کوئی کباہت نہیں۔ آگے پھر آتے ہیں کہ جنہوں نے شرٹ اتار کے زنجیر زنی کو جائز اور بعض نے باعث ثواب قرار دیا، ان میں آیت اللہ وحید خراسانی ہیں جنہوں نے کہا جائز ہے، آیت اللہ تقی مدرسی ہیں، انہوں نے کہا جائز ہے، باعث ثواب ہے، اور ان کے بعد آیت اللہ حائری ہیں، آیت اللہ حائری نے جائز قرار دیا، آیت اللہ سید محمد صادق روحانی ہیں، انہوں نے کہا امر محبوب ہے، آیت اللہ سعید الحکیم ہیں، انہوں نے کہا جائز ہے، آیت اللہ بشیر نجفی ہیں،
آیت اللہ حافظ بشیر حسین نجوی، انہوں نے کہا جائز ہے، باعث ثواب ہے۔ آیت اللہ سید محمد شاہرودی ہیں، محمود شاہرودی نہیں، سید محمد شاہرودی، انہوں نے کہا جائز ہے۔ اس طرح آیت اللہ امین مامکانی ہے، انہوں نے کہا جائز ہے۔ آیت اللہ لطف اللہ صافی ہے، انہوں نے کہا جائز ہے۔ اسی طرح آیت اللہ سید موسیٰ شبیر زنجانی ہیں، انہوں نے کہا جائز ہے۔ یہ وہ مراجع ہیں جنہوں نے کہا جائز ہے۔ اس کے علاوہ بھی ایک طویل فہرست ہے مراجع عظام کی جنہوں نے کہا جائز ہے شرٹ اتاریں۔ شرٹ اتارنے پہ تو کوئی اعتراض ہی نہیں ہے مراجع عظام، کیونکہ ان کا فتویٰ ہے جائز ہے، چاہے وہ نماز میں ہوں۔ آپ ایک نماز پڑھنی جائز ہے شرٹ اتار کے، چاہے وہاں خواتین ہی ٹھہری ہوں، ان پر ضروری ہے کہ وہ اپنی نظریں ہٹا لیں۔ تو آپ اس چیز سے روک رہے ہیں، میں حیران ہوتا ہوں، جب اس کے لیے نماز پڑھنی ہی جائز ہے، ایک واجب امر، ایک عبادت جائز ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا ادبی تقاضا ہے وہ پورا لباس مرد پہنے، لیکن اس کے لیے نہ حرام ہے شرٹ اتار کے نماز پڑھنا۔ اور ویسے بھی مومنین اور جو نوجوان اکثر سوال کرتے ہیں، جی ہم مزدور ہیں، مزدور طبقہ ہیں، فیکٹری میں ہوتے ہیں، کہیں بھی ہوتے ہیں، ہم نے شرٹ نہیں پہنی ہوئی یا بنیان میں ہے، نیچے سے ٹراؤزر پہنی ہوئی ہے، نماز پڑھ سکتے ہیں؟ بالکل پڑھ سکتے ہیں، نہ مکروہ ہے نہ حرام ہے۔ یہ ایک شرعی حکم ہے، شرعی فتویٰ ہے، اور خدا را سختی شدت کو ختم کرے۔ ہمارے پاس ایک راستہ ہے، اہل بیت علیہ السلام نے بتا دیا، ہمارے بعد علماء حجت ہیں، مراجع عظام، ہمارے پاس ایک بہترین گلدستہ ہے ہمارے پاس، ان سے ہم رجوع کریں اور اپنے مسائل کا حل تلاش کریں۔ تو یہ مراجع عظام کا فتویٰ قمیص اتار کے جائز ہے، کمر زنی زنجیر زنی جائز ہے، جن مراجع عظام نے جائز قرار نہیں دی ان کے مقلدین نہ کریں۔ آیت اللہ خامنائی انہوں نے روکا ہے، آپ ان کے مقلدین اس کو انجام نہ دیں۔ آیت اللہ خامنائی رابر کے علاوہ ناصر مکارم شیرازی نے اس سے روکا ہے، اس کو انجام نہ دیں۔ اس کے بعد نوری حمدانی، آیت اللہ نوری حمدانی نے اس سے روکا ہے۔ ان کے مقلدین اگر ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ نہ کریں، کیونکہ ان کے مراجع عظام نے اس کو جائز قرار نہیں دیا۔ باقی ولی فقیہ کا بھی ہم بتا چکے ہیں، ولی فقیہ کا فتویٰ حجت ہے ایرانیوں پر یا ان کے مقلدین جو دنیا میں موجود ہیں۔ باقی ہم مقلد ہیں آیت اللہ سستانی کے یا جو دیگر مراجع عظام کے مقلدین ہیں، ان کے لیے ولی فقیہ کا حکم ماننا واجب نہیں ہے۔ ولی فقیہ نے حکم دیا، میرا حکم ہے آپ لوگ آ جاؤ اور شام میں جہاد کرنا ہے، آپ پر واجب نہیں ہے جب تک آپ کا مرجع آپ کو حکم نہ دے۔ جو ناراض ہوتے ہیں انہیں پھر گزارش ہے ان چیزوں پر غور و فکر کریں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کیا کیا ہے اور کیا کیا حقیقت ہے۔ مومنین سے ملتمس ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ والحمدللہ رب العالمین۔